PI की निजकारी का ये मरला अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में इख्तिताम पर पहुँचा। 75% जो शेयर्स PI के हमने प्राइवेटाइज किए हैं उसके ऊपर जो 100 अरब रुपए की रेफरेंस प्राइस थी उसके ऊपर 135 अरब रुपए की बोली आई। तो जो बाकी मांदा शेयर गवर्नमेंट के पास है 25% उसकी भी कीमत ऑटोमेटिकली उसी लेवल पे आ गई। बिड्स ओपनिंग का जो सारा मैकेनिज्म था वो भी हमने बामी मुशावरत से तय किया। हुकूमती पॉलिसियों से सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा। वजीर आजम का PIA निजकारी से मुतालिक हुकूमती टीम से खिताब। कहा तमाम फैसले वसीत और मुल्क की मफाद में किए गए। खजाने पर बोझ बनने वाले PIA का सालाना खसारा 35 अरब से जायद है। दीगर इदारों की भी शफाफियत से निजकारी होगी। PIA का सालाना खसारा 35 अरब रुपए से जायद है। आईन व कानून के मुताबिक PIA निजकारी के तमाम मराहिल मुकम्मल हुए। बोली के अमल के दौरान शफाफियत अव्वलीन तरजीह थी। बिडिंग का तमाम अमल बराह रास्त किया गया। रेफरेंस प्राइस 100 अरब थी, बोली 135 अरब रुपए तक पहुंची। कौम की खिदमत करने वाले हमारे सरों का ताज हैं। अफवाज और अवाम में तफरका पैदा करने की किसी को हरगिज इजाजत नहीं। दहशतगर्दी, जराइम और सियासी मुफादात के दरमियान गठजोड़ यकसर मुस्तरद। कौमी यकजहती, सलामती और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी, चाहे वो अनासर सियासी हों या कोई भी। भारतीय सरपरस्ती में तमाम दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों और मुआवनीन के साथ फैसला कुन और बगैर किसी रियायत के निमटा जाएगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। फोरम का अंदरूनी और बैरूनी सलामती की सूरत हाल का जामी जायजा। मुल्क को दरपेश खतरात और ऑपरेशनल तैयारियों पर जोर। मुल्क भर में इंटेलिजेंस फर्म अपनी कार्रवाइयों में अफवाज पाकिस्तान की पुरअज़म काविशों को सराहा। शुरकाए कॉन्फ्रेंस का पायदार अमन और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए कौमी एक्शन प्लान के मुताबिक दीगर इलाकों में भी इसी तर्ज के अवामी इक़दामात की ज़रूरत पर जोर। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने कमांडर्स को ऑपरेशनल तैयारी और पेशा वाराना महारत के आला तरीन मयार को बरकरार रखने की हिदायत की। फील्ड मार्शल का पाक फौज की कौमी खुदमुख्तारी और इलाकाई सालमियत का मुस्तकिल तहफ़्फ़ुज़ करने की सलाहियत पर एतमाद का इज़हार। सैयद आसिम मुनीर ने कहा, हुकूमत और पाक फौज की मुश्तरका काविशों और पाकिस्तानी अवाम की साबित कदम हिमायत के बायस हमारा मुल्क बतदरीज मगर यकीनी तौर पर इस्तेहकाम, वसीतर मवाक़े और इज़्ज़त और वक़ार की तरफ बढ़ रहा है। फोरम ने बलूचिस्तान हुकूमत के खुसूसी तरक्याती इक़दामात को सराहा। ना करते हाँ। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म की मुज़ाकराती पेशकश पर आमादगी ज़ाहिर कर दी। मुल्क को बहरान से निकालने के लिए नया मीसाक नागज़ीर करार। महमूद खान अचकज़ई की ज़ेर सदारत इजलास। सेनेटर अलामा राजा, नासिर अब्बास, असद कैसर, मुस्तफ़ा नवाज खोखर, साजिद तरीन और अख़ूनज़ादा हुसैन यूसुफ़ज़ई की शिरकत। एलामिये में कहा गया, कानून की हुक्मरानी, इंसानी हुकूक की पासदारी और आईनी और जमहूरी इक़दार के इस्तेहकाम के लिए डायलॉग पर तैयार है। PTI की सीनियर क़यादत को मुज़ाकरात के लिए पेरोल पर रिहा करने का मुतालबा। फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी ने वज़ीर आज़म को ख़त लिख दिया। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, सरफराज चीमा, महमूद उल रशीद और एजाज चौधरी की रिहाई की दरख्वास्त। दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम नुक्ता नज़र में फवाद चौधरी ने गुफ्तगू करते हुए कहा, देखते हैं वज़ीर आज़म हमारे ख़त का जवाब देते हैं या नहीं। PTI रहनुमाओं की पैरोल पर रिहाई से मुज़ाकरात का माहौल बनेगा। हुकूमत समझती है हमारे नुक्ता नज़र में वज़न है। इक़्तिदार और दौलत का लालच बानी PTI की जिंदगी का ट्रेड मार्क। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की बानी तहरीक इंसाफ पर कड़ी तनकीद। एक्स पर बयान में कहा, बानी PTI आज भी सियासी बिरादरी से मुज़ाकरात पर तैयार नहीं। वो इस्टेब्लिशमेंट से रिश्ता जोड़ने के लिए आज भी तैयार हैं। एक तरफ सोशल मीडिया पर गालियां और दूसरी तरफ मिन्नत तरला।
بانی پی ٹی آئی نے زندگی میں اتنے بھیس بدلے ہیں، آج کوئی پہچان یا شناخت باقی نہیں رہی۔ ابن الوقتی بانی پی ٹی آئی کی زندگی کا نصب العین ہے، وفا، نظریہ، کمٹمنٹ یا انسانی رشتوں پر یقین نہیں رکھتے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ نے کہا، بانی پی ٹی آئی مذاکرات نہیں افراتفری چاہتے ہیں۔ مذاکرات کی دعوت پر بانی پی ٹی آئی نے مثبت جواب نہیں دیا۔ بانی پی ٹی آئی سیاست نہیں کر رہے، مذاکرات ان کی پالیسی میں نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے سوا ان کی جماعت میں کسی اور کے پاس اختیارات نہیں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت توانائی پر کابینہ کی ذیلی کمیٹی کی سفارشات پر جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف نے جامع قومی انرجی پلان کی تشکیل پر متعلقہ وزارتوں اور صوبوں کی مشاورت سے کام کرنے کی اصولی منظوری دے دی۔ جامع قومی انرجی پلان کے لیے علیحدہ سیکریٹریٹ بنایا جائے گا۔ ویلنگ چارجز کی نیلامی کے لیے فریم ورک گائیڈ لائنز کی اصولی منظوری بھی دی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا، قومی انرجی پلان کی مجوزہ پالیسی میں تمام متعلقہ وزارتیں اور صوبائی حکومتیں باہمی ہم آہنگی کے ساتھ قابل عمل جامع حکمت عملی پیش کریں۔ قومی انرجی پلان کی تشکیل میں صنعتوں کے لیے کم سے کم لاگت پر بجلی کی فراہمی اور گھریلو صارفین کے لیے سہولت حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ بجلی کے ذیلی ترسیلی ادارے ڈسپوز کی نجکاری کو مؤثر انداز اور جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ صنعتی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے کے لیے صنعتوں کو بجلی مسابقتی ٹیرف پر فراہم کی جائے۔ بجلی کے ترسیلی نظام میں حالیہ اصلاحات کے بعد بہتری آئی ہے۔ کابینہ کی توانائی کمیٹی کا بجلی کے ورکنگ سے متعلق اہم اجلاس، مسابقتی پروسیس، شرکت اور دیگر اہم معاملات کی منظوری دے دی گئی۔ ڈیسکوز کی آکشن سے متعلق طریقہ کار کی بھی منظوری دے دی گئی۔ حکومت کے وعدوں کے مطابق اب نئے بجلی کے معاہدے نہیں ہوں گے۔ اب حکومت بجلی کی خریداری سے نکل گئی۔ فیصلے کے بعد 800 میگا واٹ کی مسابقتی بولی کا عمل شروع ہو جائے گا۔ ملک میں جامع انرجی پلاننگ کے لیے پاور ڈویژن کے ادارے پی پی ایم سی میں سیکریٹریٹ قائم کیا جائے گا۔ اب صرف ایک جگہ اور ایک ادارہ مربوط طریقے سے پلاننگ کرے گا۔ پالیسی بنانے والے اداروں میں جامع معاونت ملے گی۔ کابینہ کمیٹی کے اجلاس میں پاور ڈویژن کو یہ ذمہ داری سونپ دی گئی۔ پاور ڈویژن کو انرجی پلاننگ میں انرجی کے تمام ذریعوں بالخصوص گرین انرجی کے فروغ میں مدد ملے گی۔ فیصلے کے تحت صوبائی اور وفاقی حکومتوں کے انرجی سے متعلق ضروریات، کھپت اور پیداوار کے حوالے سے مشترکہ اور مربوط پلاننگ کی جائے گی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، 5G اسپیکٹرم نیلامی کی منظوری دے دی۔ ملکی معاشی صورتحال کا جائزہ، 600 میگا ہرٹز اسپیکٹرم کی نیلامی آئندہ ماہ کی جائے گی۔ 5G کی لانچنگ بھی ہوگی۔ امریکن سکھ وزیر اعلیٰ پنجاب کے مداح نکلے۔ مریم نواز سے سکھ آف امریکہ کے بانی چیئرمین چندھوک کی سربراہی میں 7 رکنی وفد کی ملاقات۔ میرج ایکٹ کے نفاذ کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے عوامی فلاحی پروجیکٹس کو سراہا۔ سکھ وفد کا پنجابی زبان کے احیاء اور پنجابی سائن بورڈ لگانے پر اظہار مسرت۔ مریم نواز نے کہا، پنجاب اور پاکستان کے لیے ہمیشہ پیار اور احترام کا مظاہرہ کرنے پر پوری دنیا کی سکھ برادری کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان دنیا بھر میں سکھ میرج ایکٹ نافذ کرنے والا دنیا کا واحد ملک ہے۔ 56 تاریخی گردواروں کی تعمیر و مرمت و بحالی جلد مکمل کر لی جائے گی۔ سکھ بھائیوں کی مذہبی سیاحت اور ہوٹلنگ کے شعبے میں سرمایہ کاری کا خیر مقدم کریں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کراچی میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر اجلاس۔ سندھ میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے منصوبوں کا جائزہ۔ مراد علی شاہ کا ترقیاتی تعاون کے حجم پر اطمینان کا اظہار۔ تیز عمل درآمد پر زور۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا، اے ڈی پی سندھ کا اہم ترین ترقیاتی شراکت دار ہے۔ بروقت تکمیل اور رقوم کا تیز اجرا اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے محکمہ ٹرانسپورٹ کے بڑے منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔ اسلام آباد میں لانگ ویکینڈ 25 دسمبر کی گیزٹ چھٹی کے ساتھ 26 دسمبر کو بھی عام تعطیل کا اعلان۔ اسلام آباد میں 26 دسمبر کی چھٹی غیر ملکی اعلیٰ سطحی وفد کی آمد کے سلسلے میں دی گئی۔ تمام وفاقی ادارے کھلے رہیں گے۔ یوم قائد اور کرسمس تقریبات۔ اسلام آباد کو انتہائی خوبصورتی سے سجا دیا گیا۔ مختلف مقامات پر کرسمس ٹریز اور رنگ برنگی کمکموں کی بہار۔
शाहराह दस्तूर पर लगे पौधों पर खूबसूरत लाइटिंग का एहतमाम। सरीना चौक और डी चौक रंग बिरंगी रोशनियों से मुनव्वर। मार्केट्स और बाजारों में भी रौनकें बढ़ गईं। इस्लामाबाद FIA हेडक्वार्टर्स में क्रिसमस डे की पुरवकार तकरीब। ढाका में दस्ती बम से हमला। 21 साला नौजवान जाम बहक दस्ती बम मॉग बाजार फ्लाईओवर से फेंका गया। सड़क पर चलते हुए श्याम पर आ गिरा। नौजवान मौके पर जान की बाजी हार गया। पुलिस ने हमलावरों की शिनाख्त के लिए तहकीकात शुरू कर दी। जाम बहक श्याम कार डेकोरेशन शॉप का मुलाजिम था।